अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग में आपको खुश आमदीद कहते हैं गोवा से। इतनी रात गए मैं इसलिए ये वीलॉग कर रहा हूँ क्योंकि आपको बड़ी खबर देनी है। क्योंकि आपको पता है कि पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो हैं वो इस वक्त गोवा में मौजूद हैं। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के वज़ीर ख़ारजा का जो इजलास हो रहा है और मैं भी इस वक्त इसको कवर करने के लिए वहाँ पे मौजूद हूँ। जो इजलास है बाकायदा तौर पर फ्राइडे को होगा, लेकिन आज एक जो इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट या इवेंट हुआ वो ये था कि जो भारत के वज़ीर ख़ारजा हैं एस जयशंकर, उनकी तरफ से एक डिनर दिया गया। जो बाकी जो वज़ीर ख़ारजा थे उसमें वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी भी शामिल थे। और ये एक क्लोज डोर इवेंट था, एक कल्चरल इवेंट था। और यूजुअली ये एक ट्रेडिशन है कि जो भी मुल्क ये काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग होस्ट करता है, तो इस तरह का जो कल्चरल इवेंट है जो मेन इवेंट से एक दिन पहले होता है। अब इस इवेंट से पहले ज़ाहिर है कि आपको पता है कि बहुत ज़्यादा फोकस है पाकिस्तान और इंडिया में इस वक्त एक ही बात डिस्कस हो रही है कि क्या ये बिलावल भुट्टो ज़रदारी का जो विज़िट है इसके दौरान जो पाकिस्तान और भारत के वज़ीर ख़ारजा हैं कोई मुलाकात होगी, इनका मुसाफ़ा होगा। दो पॉसिबिलिटीज़ इससे पहले जो मैंने वीलॉग किया था उसमें बताया था कि जहाँ पर इन दोनों का इंटरेक्शन हो सकता है, बेशक अगर बाज़ाब्ता मुज़ाकरात या बाज़ाब्ता मुलाकात नहीं भी होती। उसमें एक जो पॉसिबिलिटी मैंने आपको बताया कि जो आज डिनर होस्ट किया था भारत के वज़ीर ख़ारजा ने, जो अब हो चुका है, और कल जब बाकायदा इस कॉन्फ्रेंस का आगाज़ होगा और जो भारत के वज़ीर ख़ारजा हैं वो हर जो वज़ीर ख़ारजा हैं उनको वेलकम करेंगे वेन्यू पर। तो आज की जो मीटिंग है, क्योंकि ये एक बंद कमरा एक इवेंट था जहाँ पर डिनर होस्ट किया, बहुत कम लोग वहाँ पे मौजूद थे। लेकिन ज़ाहिर है कि पाकिस्तान के एक सीनियर एहलकार जो वहाँ पे मौजूद थे, तो उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि भारत के वज़ीर ख़ारजा और बिलावल भुट्टो ज़रदारी के दरमियान मुसाफ़ा हुआ है और हल्की-फुल्की बातचीत भी हुई है। अब आम तौर पर तो ये मेरे ख़्याल में कोई बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू नहीं है। और जिस ऑफ़िशियल ने मुझे ये बात कन्फ़र्म की, उन्होंने कहा कि ये एक रूटीन कर्टेसी भी है, लेकिन इसके साथ और बहुत सी चीज़ें भी हैं। मैं पूरा आपको ये नक्शा खींचता हूँ और इस तरह की डिटेल इन्फॉर्मेशन शायद आपके पास अवेलेबल नहीं होगी कि कैसे दोनों वज़ीर ख़ारजा के दरमियान हैंडशेक हुआ और ओवरऑल अभी तक का एनवायरनमेंट क्या बता रहा है, क्या फ़ील है जो पाकिस्तान का वफ़्द है, भारत उसे कैसे ट्रीट कर रहा है। अब हुआ कुछ यूँ कि आम तौर पर जब ये होस्ट किया जाता है डिनर, तो तमाम जो वज़ीर ख़ारजा हैं वो इकट्ठे ही वेन्यू पर मौजूद होते हैं। जो मेरी मालूमात हैं, वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी सबसे आखिरी वज़ीर ख़ारजा थे जो वेन्यू हॉल में दाखिल हुए। उससे पहले तमाम जो ममालिक के वज़ीर ख़ारजा थे वो वहाँ पे पहले ही मौजूद थे। और उसकी वजह क्या थी कि जो मीटिंग थी पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा और रूस के वज़ीर ख़ारजा के दरमियान, वो काफ़ी लंबी चली, जिसकी वजह से दोनों जो वज़ीर ख़ारजा हैं ये वक्त पर उस डिनर में पहुंच नहीं सके। जो सेकंड लास्ट जो डिप्लोमेट थे, ये फॉरेन मिनिस्टर थे, वो रूस के वज़ीर ख़ारजा थे जो वेन्यू में तशरीफ़ लाए। और फिर सबसे आखिर में वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो वहाँ पे तशरीफ़ लाए। अब जब बिलावल भुट्टो वहाँ पे तशरीफ़ लाए, अब ये मैं आपको जो वहाँ पर एक पाकिस्तान के आला हुकाम मौजूद थे, उनका जो आँखों देखा हाल है मैं आपके सामने वो पेश कर रहा हूँ। तो तमाम जो वज़ीर ख़ारजा थे जब वहाँ पर वो तशरीफ़ रखे हुए थे, तो उस वक़्त बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो हैं वो वेन्यू में एंटर हुए। और तमाम जो वज़ीर ख़ारजा हैं तमाम ममालिक के, रूस के, चीन के, और फिर जो भारत के वज़ीर ख़ारजा हैं जयशंकर, वो अपनी नशिस्तों से खड़े हुए और उन्होंने फिर मुसाफ़ा किया बिलावल भुट्टो ज़रदारी से। बिलावल भुट्टो ज़रदारी और जयशंकर का मुसाफ़ा हुआ और बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने फिर जो बाकी जो फॉरेन मिनिस्टर्स थे उनके साथ भी मुसाफ़ा किया। अब बहुत ब्रीफली ये कहा जा रहा है कि एक दूसरे का हाल अहवाल पूछा गया। अदर देन दैट कोई इसके अलावा बातचीत नहीं हुई। लेकिन क्योंकि आपको पता है कि जो पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात की नौइयत है, इवन दोनों वज़ीर ख़ारजा का मुज़ाफ़ा होना भी एक बहुत बड़ी खबर समझा जा रहा है, लेकिन इसका एक ओवरऑल बैकग्राउंड भी है। तो मैंने ये सेंस जानने की कोशिश की, क्योंकि आज तो पहला रोज़ था बिलावल भुट्टो ज़रदारी का गोवा के अंदर। कल बाकायदा तौर पर ये एससीओ की मीटिंग हो रही है।
تو سینس کیا تھی اوورال؟ جو مجھے پتہ چلا ہے کہ پاکستانی وفد کا خیال ہے یا ان کا جو ابھی تک کا سینس ہے کہ سو فار جو بھارت کی طرف سے پاکستانی وفد کو بہت اچھے طریقے سے ٹریٹ کیا گیا، یعنی کہ ماضی میں ایسا ہوتا رہا ہے کہ پاکستان کو سنگل آؤٹ کر کے یا کوئی ڈسکرمنیشن کی جاتی رہی، تو پاکستانی حکام کا یہ کہنا ہے کہ ابھی تک کا جو انوائرمنٹ ہے وہ بڑا کارڈیل ہے، بہت مثبت ہے، اور بھارت جو ہے بطور میزبان پاکستان کے وفد کو ایسے ہی ٹریٹ کر رہا ہے جیسے باقی جو جو وفد وہاں پہ آج گوا میں جو تشریف لائے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی یہ بھی کہا گیا ہے اور بتایا گیا کہ پاکستانی وفد کو کہ دیکھیں جی، ہم نے تو اس دفعہ پاکستان کے جو صحافی ہیں ان کو اتنی بڑی تعداد میں ویزے بھی دیے ہیں۔ ظاہر ہے کہ تقریباً 11-12 لوگ میرے سمیت اس وزٹ پہ موجود ہیں، اور اگین آئی ووڈ ایمفسائز کہ یہ پیورلی کوئی اس میں اسٹیٹ کا 1 روپیہ بھی خرچ نہیں ہو رہا، تمام کا اپنا انیشیٹو تھا۔ جو ادارے ہیں وہ پے کر رہے ہیں یا لوگ اپنا خود خرچہ کر کے یہاں پہ تشریف لائیں، اور کسی بھی طرح سے جو اس میں حکومت پاکستان ہے، جس طرح لوگ بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں، اس میں کوئی اس طرح کا ان کا کنٹریبیوشن جو ہے وہ شامل نہیں ہے۔ تو یہ جو میں بات کر رہا تھا کہ اوورال، اور ایون میں نے بھی جو ابھی تک محسوس کیا، میں بعد میں ڈیٹیل میں بھی اس میں انالیسس کروں گا کہ یوزلی جب بھی پاکستان کی طرف سے صحافی ہوں یا کوئی بھی جب وزٹ کرتا ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ انوائرمنٹ اتنا ہاسٹائل ہے، تو ایٹ ٹائمز یو فیل انسیکیور کہ شاید آپ کی سرویلنس ہو رہی ہے یا کچھ اور ہو رہا ہے۔ ابھی تک کا ایون کہ میرا بھی اور باقی جو میرے دوست صحافی ہیں ان کا بھی یہی نقطہ نظر ہے کہ سو فار ایسا سینس نہیں ملی۔ جو رسپانس ہے فرام دی انڈین سائڈ از ویری پازیٹیو، اینڈ آلسو آن ٹاپ آف اٹ ایون جو بھارتی صحافیوں سے بھی جو ملاقات ہوئی ہے اس میں بھی بڑی ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ باقی ایشوز تو اپنی جگہ پہ ایک کافی فرینڈلی وہ ماحول تھا۔ ایک دو چینلز نے میرا بھی انٹرویو کیا بھارتی، اینڈ آئی واز ایکسپیکٹنگ کہ یوزلی جس طرح سے ان کا ایک پیٹرن ہوتا ہے، وہ جس طریقے کے ٹارگیٹڈ سوال کرتے ہیں، آپ کو آئی مین کہ پریشرائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں، شاید اس طرح سے ڈیو رسپیکٹ نہیں دیتے۔ تو ٹو مائی سرپرائز جو دو میں نے انٹرویوز دیے تو وہاں پر جو اینکرز تھے دے ور ویری فرینڈلی، اور ان کے جو سوالات تھے آلسو ویری ریزنیبل، اور انہوں نے جو میرا نقطہ نظر تھا اس کو بڑے تحمل کے ساتھ سنا اور کچھ چیزوں کے اوپر اس سے اتفاق بھی کیا۔ دیٹ واز آلسو کائنڈ آف اے چینج، اور اسی طرح کا امپریشن جو ہے جو پاکستانی جو وفد ہے ابھی تک کا ان کا ہے، کیونکہ اگین پاکستان اور بھارت کے تعلقات اس نوعیت کے، یو نیور نو کہ ایک جو سنگل انسیڈنٹ ہے وہ بہت سی چیزوں کو انڈرمائن کر دیتا ہے۔ تو کل کا جو مین ڈے ہے، اب اس میں دیکھنے والی بات ہے کہ کیا چیزیں آگے بڑھتی ہیں، اور سب سے امپورٹنٹ کہ بلاول بھٹو زرداری نے 2 عدد انٹرویوز بھی دیے ہیں، ایک غیر ملکی میڈیا کو اور ایک جو بھارت کا مین اسٹریم میڈیا ہاؤس ہے اس کو انٹرویوز دیے ہیں، لیکن اس کنڈیشن پہ دیے ہیں کہ وہ انٹرویوز جو ہیں وہ کل چلیں گے، یعنی کہ اس کانفرنس کے جو انعقاد سے یا اس سے پہلے نہیں چلیں گے۔ اور اس کی جو ریزن بتائی جا رہی ہے وہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ ظاہر ہے کہ انٹرویو کے اندر بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں، تو پاکستان کی یہ خواہش ہے، پاکستان نہیں چاہتا کہ ایس سی او کی کانفرنس سے پہلے وہ کسی بھی طرح سے ماحول کو خراب کرے۔ تو اس سے بھی آپ اندازہ کریں کہ بھارت اگر پاکستانی وفد کو بڑے اچھے طریقے سے ٹریٹ کر رہا ہے، ایٹماسفیئر اوورال ایک پازیٹیو ہے، اور بے شک بڑے بریک تھرو کی نامی بات ہو، دوسری طرف جو پاکستان ہے اس کی بھی کوشش ہے کہ کوئی ایسی نیگیٹو چیز یہاں سے نہ جائے۔ تو آپ کو ہم اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ کل کا بڑا دن ہے، دیکھتے ہیں کہ کل کیا ہوتا ہے، کیا کوئی اس طرح کا بریک تھرو تو نہیں کہنا چاہیے، مجھے نہیں لگتا کہ بڑا بریک تھرو ہو، اس کی میں بہت سی وجوہات بیان کر چکا ہوں، لیکن کیا یہ جو وزٹ ہے بلاول بھٹو زرداری کا یہ کنٹریبیوٹ کرے گا، ایک سمال سٹیپ ہی صحیح کہ تھوڑا سا ایک جو برف پگھلے۔ اور آپ کو پتا ہے کہ جولائی میں پھر ایس سی او کا سمٹ بھی ہو رہا ہے، جو انڈیکیشنز آ رہی ہیں اگر بلاول آئے ہیں تو عین ممکن ہے کہ اگر شہباز شریف پرائم منسٹر ہوئے پاکستان کے تو آئی تھنک اٹ از ویری کلیئر کہ وہ بھی پھر بھارت کا دورہ کریں گے۔ اب تک سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔